जिंदगी गुजरी थी उन राहों पे चलो जिन पे हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चला था, उन रास्तों पे चलो जिन पे मेरा आपका नबी चला था। अगर अल्लाह के बाद किसी ने हम पे एहसान किया है तो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हस्ती है। सारी उम्मत का रोना इकट्ठा करो, मेरे नबी का रोना बढ़ जाएगा। सबकी हाय इकट्ठी करो, उनकी हाय बढ़ जाएगी। कोई नबी ऐसा नहीं आया जिसका सीना खोलने लग जाए। हमारे नबी का सीना गम की वजह से खोलता था, तड़पते थे, माहिए बे आप की तरह बेकरार होकर आप मचलते थे और इस तरह रोते थे कि जिब्रील को उतारना पड़ता था। और अल्लाह फरमाते मेरे नबी इतना न रोया कर। रातों को मुस्लिम की रिवायत, मदीने की रातें, काश हम पीछे लौट सकते और वो रातें देख सकते। अपने नबी का रोना, तड़पना, पेड़ पे पत्थर बांधना काश हम देख सकते। जिसको कीम खाक के कपड़ों की पेशकश हो और वो टाट लगे कपड़े पहन के फिर रहा हो, जिसको जन्नत के खानों की पेशकश हो और वो तीन दिन एक लुकमा न खा सकता हो। अभी रोजा लग रहा है, मुझे खड़ा नहीं हुआ जा रहा, मेरा पेट पीछे को खिंच रहा, मैं खड़ा हो गया हूँ। अभी मुझे आधा घंटा नहीं हुआ खड़ा हुए, लेकिन मुझे खड़े होने में दिक्कत हो रही है। मुझे आज पता लग रहा है कि तीन दिन जो मेरा नबी नहीं खाता था तो उस पर क्या गुजरती होगी। जिसको अल्लाह कह रहा है तू हाँ तो कर, मैं तेरे ये जन्नत के दस्तरखान बिछा दूंगा, तू एक दफा कह तो सही, मैं ओट पहाड़ तेरे लिए सोना बना दूंगा। एक दफा तो मुझे इशारा कर दे, मैं अरब के पहाड़ों को सोना चांदी ज़ुमरुद याकूत बना के तेरे कदमों पे निसार कर दूंगा, कुर्बान कर दूंगा और तेरी आखिरत में कोई कमी ना आने दूंगा। तेरी आखिरत में कमी कोई ना आएगी। और इसके बाद वो कहे नहीं, मुझे भूख पसंद है, मेरी सारी उम्मत कब मालदार होगी, मुझे झोंपड़ा पसंद है, मेरी उम्मत कब महल्लों में रहेगी, मैं गधे पे सवार होऊंगा, मेरी उम्मत कब बड़ी सवारियों पे सवार होगी, मैं रूखी सूखी खाऊंगा, कब मेरी सारी उम्मत तर खाएगी। है आज मुझे एहसास हो रहा है, तीन दिन खाने को नहीं मिल रहा, इशारे हो रहे हैं मांगो नहीं। एक दिन गुजर गया, दूसरा गुजर गया, तीसरा गुजर गया, चौथा दिन है, आप बाग में गए, गंदी खजूरें उठा के खाने लगे। अब्दुल्ला बिन उमर साहब थे, आपने कहा अब्दुल्ला तू नहीं खाता? कहा या रसूल अल्लाह मुझे तो भूख नहीं है। आपने कहा अब्दुल्ला मुझे तो भूख लगी है। हाज़िही सुबह राबियत मा ज़ुक़्तु शैआ, आज चौथा दिन है मैंने कुछ नहीं खाया। ए मेरे भाइयों, अरे इसी नबी की सुन्नतें ज़बा करते हो, दाढ़ी मुंडा के जुमा पढ़ने जा रहे, नंगे सर बैठे हुए जुमा पढ़ने आए हुए। जिंदगी में एक दफा भी मेरा नबी नंगे सर नहीं फिरा। एहराम की हालत में नंगे सर हुए हैं। जिंदगी में एक दफा नंगे सर नमाज पढ़ाई है। तो क्या लगता है सर पे टोपी रखते हुए, क्या लगता है शलवार को टखनों से ऊपर करते हुए, पांव में शलवार जा रही, थोड़ा सा ऊपर कर लेते, तेरे नबी की आंखें ठंडी हो जाती। अरे पैसे के लिए खोटे को खुदा बना दिया, जालिमों की चापलूसी कर करके जबान को गंदा कर दिया। अरे उस महबूब की सुन्नत इतनी, तो वो लिबास तो उसका पहन लेते, पतलून पहन के जुमा पढ़ने आ जाते। क्या मेरे नबी का कोई लिबास न था? क्या उसकी कोई जिंदगी न थी? तो उसी पर वार करना है। वार करते तो मगरिब की तहजीब पे करते, तुमने किस पे वार कर दिया जो पहले ही तुम्हारे लिए कुर्बान हुआ पड़ा है। वो आप कहते हैं ना, कोई माँ को कत्ल करके जा रहा था, उसकी माशूका ने कहा माँ का कलेजा लेके आ तो तुझसे शादी करूंगी, तुझसे मिलाप करूंगी। उस जालिम ने माँ को चीर दिया, कलेजा निकाला, जा रहा था ठोकर लगी, कलेजा बोल उठा, शाला खैर हो गए मेरा बच्चा। कलेजे से आवाज है, शाला खैर हो गए मेरा बच्चा। और मेरा नबी तो इन माओं से ज्यादा प्यार करने वाला था, और हमने क्या कर दिया, और इसके तरीकों पे छुरियां चला दी। एक कुर्ता पहनते हुए क्या तुम्हारी शान घट जाती है, शलवार पहनते हुए तुम्हारी शान घट जाती है, तुम्हारा मकाम गिर जाता है। मेरे भाइयों, उस पहचानो तो सही दोस्त कौन है, दुश्मन कौन है, पहचानो तो सही वफाओं वाला कौन है, जफाओं वाला।
میدان محشر میں جہنم آ رہی ہے، وہ چیخ مارے گی، بڑے بڑے فرشتے زمین پہ جا گریں، انسان، جنات، اولیاء، مقربین، مجاہدین، شہداء، علماء، مفسرین، دھڑم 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 زمین پہ گر رہے۔ اور حدیث میں آتا کسی کے پاس 70 نبی کا عمل ہوگا تو وہ بھی کہے گا آج میں نہیں بچتا۔ سارے نبی پکار اٹھیں گے نفسی نفسی، آدم نفسی نفسی، شیخ علیہ السلام نفسی نفسی، یا اللہ میری جان بچا، میں نہیں کسی کا سوال کرتا۔ ابراہیم علیہ السلام کہیں گے یا اللہ تیری میری دوستی کا واسطہ میری جان بچا، میں نہیں کسی کا سوال کرتا۔ کلیم اللہ، یا اللہ میری جان بچا، میں نہیں کسی کا سوال کرتا۔ اور یہ یوسف، یہ یعقوب، یہ اسحاق، یہ ابراہیم، یہ اسماعیل علیہ السلام، یا اللہ نفسی نفسی ہمیں بچا، ہم نہیں کسی کا سوال کرتے۔ اللہ تعالیٰ کا نبی روح اللہ عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے یا اللہ یا اللہ یا اللہ میں اپنی ماں مریم کا بھی سوال نہیں کرتا، بس میری جان بچا، میری جان بچا، مائیں باپ بیویاں بچے خامن، یا اللہ میری جان میری جان۔ پورے میدان معاشرے میں صرف ایک ہستی ہے، ایک ہے، تمہیں پتا ہے نا وہ کون ہے؟ وہ محمد مصطفیٰ ہے، جس کی جھولی پھیلی ہوئی ہے، ہاتھ اٹھے ہوئے، وہ نہیں کہہ رہا نفسی، وہ کہہ رہا یا اللہ میری امت، یا اللہ میری امت، یا اللہ میری امت، یا اللہ میری امت۔ اور کچھ تو خیال کرتے ہم، کچھ تو خیال کرتے ہم، کیا کتے سے بھی نیچے گر جائیں، یہ ایک روٹی کھا کر ساری زندگی وفا کر جائے؟ کوئی ہے جو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے احسانات کا بدلہ دے سکے؟ اللہ ان کو اپنی طرف سے جزا دے، ہمارے پاس کچھ نہیں ان کا، ہم نے تو ان کو زخمی کر دیا، ان کی روح کو بے قرار کر دیا۔ تو بھائیو آج توبہ کرو اور حضرت محمد صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کی پاکیزہ، مبارک، حسین، کامل، اکمل، مکمل، اجمل، انور زندگی کو اپنانے کے ارادے لے کر اٹھو۔ ایسے نہ اٹھنا یہاں سے، تو توبہ کرتے ہو، سارے کرتے ہو نا، باہر والے تو مجھے نظر نہیں آ رہے پر ان کو اللہ تو دیکھ رہا ہے۔ تو بھائیو آج اللہ کو کہہ دو کہ یا اللہ بس ہماری توبہ ہے، ٹھیک ہے نا؟ اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی کو اپنی زندگی بناؤ۔ اس کو بھائیو کہنے سے نہیں ہوگا، تبلیغ میں پھرو، 4 مہینے لگاؤ، چلہ لگاؤ کہ میں اپنے محلے والے سے کہتا ہوں 3 دن تو ہر مہینے دے دیا کرو، میری سنتے ہی نہیں، پتہ نہیں یوں سمجھتے ہیں کہ کوئی دیوانہ ہے، کوئی پاگل ہے، کوئی مجنوں ہے جو لگا ہوا ہے۔ ہم تو فارغ نہیں، اس کو تو گھر بیٹھے مل جاتی ہے، ہم تو فارغ نہیں ہیں۔ ہاں ایک دن میں بھی فارغ ہو جاؤں گا، آپ بھی فارغ ہو جائیں گے، جنازے اٹھ جائیں گے، جب گور کنارے اگلے کھڑا کریں گے پھر اتار کے واپس آئیں گے، پھر ایسا ہو جائے گا جیسے کوئی کبھی دنیا میں آیا ہی نہ تھا۔ میرے بھائیوں اور نہیں تو 3 دن تو ہر مہینے لگا لیا کرو، باقاعدگی سے جاؤ گے، آپ کی زندگیاں بدل جائیں گی، زندگیاں۔ پہلا ہی تو دنیا میں ایک کام کھڑا ہوا ہے بڑے صدیوں کے بعد جس نے اسلام کو پیش کیا۔ مجھے اتنے سال ہو گئے، میں نے کبھی کسی فرقے کی بات، کبھی کسی مسلک کی بات، جاؤ سنو ساری مسجدوں میں کیا خطبے چل رہے ہیں، کیا کیا تقریریں کر رہے ہیں، الا ماشاءاللہ کوئی ہوگا جو مثبت بات کرتا ہے، ورنہ ہر کوئی کہہ رہا ہے ہم ٹھیک ہیں دوسرے غلط ہیں، ہم صحیح ہیں دوسرے غلط ہیں۔ میں ہر جمعے میں شور ہو بھائیو توبہ کر لو اور توبہ کر لو، اپنے اللہ کو منا لو، اپنے محبوب کے طریقوں کو اپنا لو، یہ جہان بھی بنے گا وہ بھی بنے گا۔ اس کے لیے تبلیغ میں پھرو، اس وقت اس سے حسین کام دنیا میں اور کوئی نہیں ہو رہا۔ میں عقیدت سے نہیں کہہ رہا، بصیرت سے کہہ رہا ہوں، کرو گے تو اللہ چمکائے گا، نہیں کرو گے تو وقت کا پنچھی ہاتھ سے اڑ جائے گا۔